मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों आज अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया का बहुत ही ज़बरदस्त और मुजर्रब किस्म का एक नक्श आप दोस्तों की खिदमत में लेकर आया हूँ, बहनों की खिदमत में लेकर आया हूँ। ये इतना कामयाब और मुजर्रब है शोहर के दिल में प्यार डालना। अगर किसी शख्स ने या किसी औरत ने आप लोगों के दरमियान जुदाई का अमल डलवा दिया है या किसी ने तलाक का अमल डलवा दिया, आपके अंदर बहुत ज़्यादा लड़ाइयाँ झगड़े, छोटी छोटी बात पे जो है लड़ाइयाँ झगड़े, या आपको माँ बाप के घर भेज दिया हो या बच्चे छीन लिए हो या आपको घर से भगा दिया हो, ठीक है, या आपको डिवोर्स दे दी, तो आज अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया का बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का नक्शा आप दोस्तों की खिदमत में लेकर आया हूँ। तो इससे इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलना है। इसमें आपने तरतीब गलत नहीं करनी, तरतीब वीडियो को आपने पूरा देखना है, ठीक है। तरतीब आपने नक्श की गलत नहीं करनी, जिस तरतीब से मैं आपको नक्श का तरीकाकार बताऊंगा, ठीक है। और इस नक्श की इजाज़त के लिए कमेंट सेक्शन में आप अपना नाम लिख दें ताकि मैं आपको इसकी इजाज़त दे दूं। तो चलते हैं अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने प्रोसेस की जानिब। प्रोसेस में आगे बढ़ने से पहले आपका कोई भी मसला है, जायज़ है नाजायज़ है, ठीक है, तो आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं 0303 74 66 116। दूसरा नंबर है 0312 676 23 71। पीर बिलाल शाह मेरा नाम है, तो आप मुझसे रब्ता कर सकते हो। फजूल टाइम वेस्ट बंदा मेरे व्हाट्सएप पर ना है, काइंडली व्हाट्सएप से दूर रहे। और अल्हम्दुलिल्लाह आपका कोई भी मसला है, जादू का मसला है, तावीज़ात का मसला है, जुदाई का मसला है, तलाक का मसला है, ठीक है, किसी को बीमार आपने करना है, नाजायज़ ना हो, बस इस चीज़ का आपने ख़ास ख्याल रखना है, ठीक है। और शादी का मसला है, ज़मीनों का कोई मसला है, प्रॉपर्टी का कोई मसला है, ठीक है, एनीवन दुनिया जान का कोई भी मसला है, आप मुझसे रब्ता कर सकते हो। फजूल टाइम वेस्ट बंदा मेरे व्हाट्सएप पर ना है काइंडली। चलते हैं अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने प्रोसेस की जानिब। सबसे पहले आपने खाने बना लेने, खाने बनाने के बाद आपने यहां से शुरू करना है, इस खाने से शुरू करना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9। अब ये नक्शा आपका कंप्लीट हो चुका है। अब आपने क्या करना है, आपने अलहुब लिख करके फलां बिन फलां, सबसे पहले अपना नाम लिखना है। अगर फॉर एग्जांपल आप लड़की हो, आपने शोहर को ताबे करना है, बीवी हो, आपने शोहर को ताबे करना है, तो सबसे पहले आपने अपना नाम, अपनी माँ का नाम अलहुब लिख करके उस शोहर का नाम और उसकी माँ का नाम आपने लिख देना है, ठीक हो गया। यह है जनाब आपका नक्श हो गया है कंप्लीट। अब आपने इसका इस्तेमाल क्या करना है, इसका इस्तेमाल कैसे करना है, आपने एक तो इस तवीज़ को बना के अपने गले में बांध लेना है, दूसरा तवीज़ आपने वजन के नीचे रख देना है, तीसरा तवीज़ बना के आपने दरख्त पे लटकवा देना है, कांटेदार दरख्त नहीं होना चाहिए। चौथा तवीज़ आपने जो है इसको दरिया में डलवा देना है, ठीक है। और पांचवा तवीज़ आपने कब्र में दफन करवा देना, ठीक है। ये 5 तरीके से आप इस्तेमाल कर सकते हो। आप इसे जो मुश्किल लगे आप उसे छोड़ देना, बकाया आप 2-3 मरतबा इसे कर लेना किसी भी उसमें। तो इंशाल्लाह ये आपका नक्श आपका कंप्लीट हो चुका है। तो वीडियो को आपने शेयर कर देना है अपने दोस्तों में, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। थैंक्स फॉर वाचिंग, अल्लाह हाफिज। और मेरे भाइयों, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, इल्तिजा करता हूँ कि यार मैं आप बहनों के लिए, आप भाइयों के लिए इतने प्यारे प्यारे नक्श लेकर आता हूँ, इतने कमालात वाले, इतने तिलिस्म, इतने ताकतवर अमलियात लेकर आता हूँ, तिलिस्म लेकर आता हूँ कि यार मैं तो अपने भाइयों का, बहनों का फायदा कर रहा हूँ, लेकिन मेरे भाई मेरी बहनें मेरा कोई फायदा नहीं कर रही। उसकी क्या रीजन है कि यार
دیکھیں میں اتنے اچھے اچھے عملیات بتاتا ہوں، کسی میری مظلوم بہن کا فائدہ ہو جائے، کسی میرے بھائی مظلوم کا فائدہ ہو جائے، کوئی ظلم کر رہا ہے، کوئی تشدد کر رہا ہے، کوئی اس کا حق تلفی کر رہا ہے، کوئی اس پر جو اس کے زمینوں پہ قبضہ کر رہا ہے۔ دیکھیں میں اتنے اچھے اچھے عملیات لے کر آتا ہوں، لیکن میں نے ایک چھوٹی سی التجا یہ کی ہے کہ میرا آستانہ بن رہا ہے، مدرسہ بن رہا ہے، وہ انڈر کنسٹرکشن پڑا ہے اور وہ بالکل بند پڑا ہے۔ وہاں پر جتنے بھی طالب علم قرآن پاک کی تعلیم حاصل کریں گے، حافظ بنیں گے، عالم بنیں گے، مفتی بنیں گے، 5 وقت کی نماز پڑھی جائے گی، ذکر اذکار کیا جائے گا، تو آپ سے جتنا ہو سکے، میں نے اپنا اکاؤنٹ نمبر بھی ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے، اور بھائیوں سے بہنوں سے التجا بھی کرتا ہوں، ریکویسٹ بھی کرتا ہوں، اپنے کوئی صدقات ہیں آپ کے کوئی زکوٰۃ وغیرہ آپ کی بنتی ہے تو کائنڈلی آپ اس صدقہ جاریہ کے پروگرام میں جو ہے حصہ ڈالیں، جس سے آپ کا مرنے کے بعد، میرا مرنے کے بعد ایک صدقہ جاریہ چلتا رہے، صدقہ جاریہ چلتا رہے، جس سے ہماری جو ہے دنیا بھی بن جائے گی اور ہماری آخرت بھی بن جائے گی۔ تو صرف کہنے کا مطلب ہے آپ سے جتنا بنتا ہے، جتنا حسب توفیق بنتا ہے، آپ دنیا کے کسی کونے میں میری آواز سن رہے ہیں تو آپ سے صرف ایک ہی التجا ہے، آپ سے جتنا جو کچھ بنتا ہے ایزی پیسہ جائز کیش کے ذریعے آپ جو ہے مجھے یہ جو ہے صدقات، زکوٰۃ اور خوشی سے جو دینا چاہے وہ اس میں اپنے خیر کار کے کام میں جو ہے حصہ ڈال سکتے ہیں، جو کہ مرنے کے بعد اصل وہ دکھائی دے گا کہ میں فلانا صدقہ ہوں، میں فلانی زکوٰۃ ہوں، میں فلانا عمل ہوں آپ کا نیک، جو آپ کے لیے میں روشنی بن کر آیا ہوں، نیک عمل بن کر آیا ہوں، نیک آپ کے لیے اجر و ثواب بن کر آیا ہوں، آپ کے لیے روشنی لے کر آیا ہوں۔ تو صرف آپ سے التجا ہے، کائنڈلی ڈسکرپشن میں اکاؤنٹ نمبر بھی موجود ہے، جس سے یہ ہے کہ جتنے بھی علماء، جتنے بھی بچے قرآن پاک پڑھیں گے اور جتنے بھی جو ہے نمازیں پڑھی جائیں گی، دین کا کام ہوگا، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی خوش ہو جائیں گے، اللہ بھی خوش ہو جائے گا۔ تو آپ سے التجا ہے، ریکویسٹ ہے کہ آپ نے اس پروگرام میں، اس خیر کار کام میں حصہ لازمی ڈالنا ہے۔ تو جس نے بھی یہ میری آواز سنی ہے، دنیا کے کسی کونے میں میری آواز سنی ہے، کہ آپ نے بلال بھائی کو، اللہ کو رسوا نہیں کرنا۔ دیکھیں میں آپ کے لیے اتنے اچھے اچھے عملیات لے کر آتا ہوں، اتنے اچھے اچھے تعویذات لے کر آتا ہوں، اتنے اچھے اچھے طلسم لے کر آتا ہوں کہ میرے مظلوم بھائیوں کا فائدہ ہو جائے، میرے مظلوم بہنوں کا فائدہ ہو جائے، جس سے ان کی تکلیف دور ہو جائے، ان کے مسائل دور ہو جائیں، ان کی لائف میں خوشحالی آ جائے، ان کے لائف خوشگوار بن جائے۔ تو میرا صرف کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ سے جتنا بن سکتا ہے تو آپ نے اس میں حصہ لازمی ڈالنا ہے، جو کہ مرنے کے بعد اس میں نظر آئے گا۔ الحمدللہ۔